उलमा फरमाते हैं कि पहले के लोगों के अजाब में जिस्म बदल दिए जाते थे, उनके चेहरे बदल जाते थे। आज इस उम्मत का अजाब यह है कि इनके दिल बदल दिए जाते हैं। अल्लाह फरमाता है हम फेर देते हैं उनके दिलों और आंखों को। हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ये आयत जिक्र करने के बाद फरमाते हैं जिसका दिल बदल जाता है ना, उसके अंदर तीन चीजें आ जाती हैं। नंबर एक, उसको इताअत में लज्जत नहीं मिलती है, यानी इबादत में मजा नहीं आता। नमाज पढ़ेगा तो बोर फील करेगा, किसी नेक काम की तरफ बुलाओ उसको मजा ही नहीं आएगा, उसको लगेगा मैं कैद हो गया हूं, मैं पकड़ा गया हूं, मैं फंस गया हूं। अल्लाह ने बनाया और मेरे दिल को अल्लाह की याद में मजा नहीं आ रहा, इसका मतलब क्या हुआ? हालांकि दिलों का सुकून रब ने खुद कुरान में फरमाया है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, बेशक अल्लाह के जिक्र में दिलों का चैन है। जब रब ने दिल बनाया और रब फरमा रहा दिलों का चैन मेरे जिक्र में है, मुझे क्यों नहीं मजा आ रहा? कहीं दिल बदल तो नहीं गया, कहीं दिल पलट तो नहीं गया? ये वो अजाब है जिसके बारे में लोग नहीं सोच रहे। आओ दूसरी बात की तरफ, गुनाह से खौफ ना करना। अरे बाप रे बाप, ऐसे ऐसे लोग हैं जो गुनाह करते हैं जैसे मजे कर रहे हैं, गुनाह की फिक्र ही नहीं है, माथे पर बल नहीं आता। बल्कि कहते ना पहले के लोग गुनाह करके रोते थे रात में, या अल्लाह गुनाह हो गया। अब गुनाह करके शेयर करते हैं कि रात मैंने ये बदकारी की, जुआ खेला, हराम चीज देखी है, अब तुम भी देखो। दोस्तों में बैठकर बताते हैं। एक मैंने रिवायत पढ़ी थी, इतना इतना दिल हिला देने वाला जुमला था कि कितना बदबख्त है वो शख्स जिसने गुनाह किया, अल्लाह ने उसके ऐप पर पर्दा डाला, किसी को पता नहीं चला, मगर वो खुद अपने दोस्तों को बताता है कि मैंने ये गुनाह किया है। रब ने छुपाया उसका गुनाह, मगर उसने खुद आश्कार किया कि नहीं नहीं, मैं तो ये भी हराम काम करता हूं। जरा गौर करें कि इतना बेखौफ हूं कि दुनिया को बता रहा हूं मैं अल्लाह को नाराज कर रहा हूं, अल्लाह मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, कहता नहीं है। मगर क्या ये अंदाज नहीं है? गुनाह पर खौफ ना आना, फरमाया ये भी दिल बिगड़ने की निशानी है। और तीसरी निशानी, किसी की मौत से इबरत ना पकड़ना। हाय हाय हाय, ये तो वाकई ऐसा मामला है कि आए दिन जनाजे हो रहे हैं, आए दिन हम कब्रिस्तान जाते हैं। कोविड के जमाने में तो कैसे कैसे लोग चले गए, और आज भी रोज जा रहे हैं। हमारे आसपास से जनाजे उठते हैं और जवान जवान लोग बाजों का चले जाते हैं। हम हैरान हो जाते हैं कि यार 20 साल 25 साल 30 साल 40 साल, कल ठीक था फौरन चला गया। इन जनाजों से भी हमें इबरत नहीं है। कब्रिस्तान में भी हमने देखा, आपने भी देखा होगा, लोग कब्रिस्तान जाकर भी हंसी मजाक कर रहे होते हैं। अभी जाओ ना रात को 3 बजे कब्रिस्तान, जो शब बारात तो चले गए थे, अभी जरा जाके दिखाएं। नहीं नहीं, रात को कब्रिस्तान जाने में खौफ आएगा, है अकेले कैसे ग्रेवयार्ड में जाऊंगा। आज तुम्हें जिंदा होकर कब्रिस्तान जाने में खौफ आ रहा है, 4 दोस्त भी साथ ले जाओ। जब यही दोस्त कांधे पर उठाकर कब्र में डाल आएंगे तब खौफ नहीं आएगा? तब की तैयारी कब करोगे? वरना कहीं बिगड़े दिल के साथ दुनिया से चला गया ना, फिर तो मारा जाऊंगा। अगर इबादत में दिल नहीं लग रहा तो अल्लाह से ही मांगो। देखो नबी पाक की दुआ कितनी प्यारी है, अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अल्लाह मेरी मदद कर। अल्लाह से ही मदद मांग रहे हैं कि मैं तेरा जिक्र करूं, तेरा शुक्र करूं, तेरी अच्छी इबादत करूं। हम अल्लाह से मदद मांगे ना, या अल्लाह मैं तेरी इबादत करना चाहता हूं, मेरा दिल नहीं लग रहा है, मांगो ना उससे। लेकिन अगर ये फीलिंग्स है कि दिल नहीं लग रहा तो अब तौबा का वक्त ज्यादा आ गया है, माफी मांगो अल्लाह से। मैं कितना बदनसीब हूं कि अल्लाह के घर में आता हूं चैन नहीं आता, हालांकि ये है ही चैन की जगह, ये है ही सुकून की जगह। तो अल्लाह से मदद मांगो। हमने गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी को सिर्फ करामतों वाला बुजुर्ग समझा है और उनको यही जाना है। हालांकि गौसे आजम की सीरत के ऐसे ऐसे पहलू हैं कि जिसको सुनकर हम बहुत कुछ अपनी ज़ात में भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। सारे 11वीं मनाने वाले हैं, लंगर खाने वाले हैं, खिलाने वाले हैं। भाई क्या जानते हो गौस पाक के बारे में? और गौस पाक ने फलां बीमार को ठीक कर दिया था, दुआ की थी तो कश्ती तरा दी थी, ये सारे वाकयात। और क्या जानते हो गौस पाक के बारे में? हमने तो बचपन से गौस पाक की करामत ही सुनी है। मैं गौसे आजम की सीरत, आपकी लाइफ कैसी थी, इससे मैं और आप क्या सीख सकते हैं, वो मैं चंद बातें कर देता हूं। गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अपने जमाने के सबसे बड़े आलिम थे, अपने जमाने के सबसे बड़े मुफ्ती थे। शायद हम में से बहुत सौ को नहीं पता, आप मदरसे में जाते भी थे और बाद में मदरसा पढ़ाते भी थे। आपकी लाइफ तदरीस में गुजरी, 40 साल तक आपने बयानात किए। आपने जब बयान नहीं करते थे ना तो नबी पाक अलैहिस्सलाम का बेदारी में दीदार किया। आका ने फरमाया मेरे बेटे बयान क्यों नहीं करते?
کہ حضور میں عجمی ہوں، بغداد میں سارے عربی ہیں، میں ان کے سامنے کیسے بیان کروں؟ اللہ کے حبیب نے فرمایا اپنا منہ کھولو. کہتے میں نے منہ کھولا، میرے آقا نے اپنا لعاب دہن 7 بار میرے منہ میں ڈال دیا. ہائے ہائے. تھوڑی دیر بعد شام ہوئی تو مولا علی کا دیدار ہوا. کہا منہ کھولو. میں نے منہ کھولا، 6 بار مولا علی نے میرے منہ میں لعاب دہن ڈالا. غوث پاک کہتے ہیں وہ دن ہے. اس کے بعد بیان شروع کیا. شروع میں تو 2-4 لوگ بیٹھتے تھے، آہستہ آہستہ لوگ بڑھتے گئے، یہاں تک کہ 70,000 لوگوں کا مجمع ہو جاتا تھا. 400 علماء صرف غوث پاک کے فرامین لکھتے تھے. ہزاروں لوگ مسلمان ہوئے، کئی لوگ تائب ہوئے. یہ غوث پاک کا انداز. 40 سال تک دین کی خدمت آپ نے کی. اے قادری کہلانے والو، اے غوث پاک سے محبت کرنے والو، آج پہلا درس یہ لے کے جاؤ کہ ہمیں بھی نیکی کی دعوت دینی ہے، ہمیں بھی درس و بیان کرنا ہے. اللہ ہمیں یہ موقع دے تو یہ اللہ والوں کا طریقہ ہے. جس پیر کا مرید ہوں غوث اعظم، وہ 40 سال تک بیان کرتے رہے. شروع تو کریں، اللہ پاک فیضان غوث اعظم آپ کی زبان پر جاری کر دے گا. غوث پاک کے بارے میں آتا ہے کہ 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا فرمائی. 15 سال تک میرے غوث نے، شیخ عبد القادر جیلانی نے، ایک رات میں ہر روز قرآن پاک ختم فرمایا. اے قادریوں، میلاد منانے والوں، 11ویں منانے والوں، میرے غوث عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھے، اور قادری کہلانے والا نہ عشاء پڑھے نہ فجر پڑھے. سچ بتاؤ نا، یہ کیسی غوث پاک کی غلامی ہے؟ غوث پاک روز پورا قرآن پڑھیں، اور غوث پاک کا دیوانہ کہلانے والے کو قرآن پڑھنا ہی نہ آتا. پڑھنا تو دور کی بات ہے، اس کو پڑھنا ہی نہیں آتا. پوچھو یہ کیسی اولیاء کی محبت ہے؟ یہ مقام اور مرتبہ دیکھو ان کا. محبت ہم سب کو ہے غوث اعظم سے، مگر ان کے فٹ سٹیپ پر، ان کے نقش قدم پر کون چلنے کے لیے تیار ہے؟ کیا صرف لنگر کھانا، 11ویں منانا، نعرے لگانا، یہی غوث پاک سے محبت ہے؟ نہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں. غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کی زندگی ہمیں بتاتی ہے. علم دین میں گزری ہے، ہم کتنا علم جانتے ہیں. تبلیغ دین میں گزری ہے، ہم نے دین کی کیا خدمت کی ہے. قرآن میں گزری ہے، درس میں گزری ہے، عبادات اور نفلوں میں گزری ہے. پلیز اپنی زندگی میں ان چیزوں کو لے کر آئیں. میرا پیر صاحب سے یہ سوال ہے کہ میرے بڑے بھائی کی طرف اولاد نہیں ہے 12-14 سال سے، تو کیا میں اس کو بیٹا یا بیٹی جو بھی اللہ تعالیٰ عطا کرے وہ دے سکتا ہوں کہ نہیں دے سکتا؟ اس میں رہنمائی فرمائیں. اپنا بیٹا یا بیٹی پالنے کے لیے دینے میں تو حرج نہیں ہے، چاہے اگلے کا بیٹا ہو یا نہ ہو. بے اولاد کو ہی دے یہ بھی ضروری نہیں ہے، دے سکتے ہیں. اس کی احتیاط نے تو بہت اصل ہیوی ہے اور اس پر عمل کرنا بہت مشکل ہے. اس لیے لیپ پالک میرے خیال میں لینا نہیں چاہیے. یہ مشورہ تندرس کر رہا ہوں، شرن 100% جائز. کیونکہ اب اگر وہ بچی بڑی ہو گئی، بچی لی، ابھی تو بچی ہے، ابھی سب پیار کر رہے ہیں، اب یہ بڑی ہوئی تو جس نے پالا ہے نا، جو اب تک وہ پپا اور ڈیڈی اور ابو کہہ رہی ہے، اس سے پردہ ہو جائے گا اس کا. اب جس کو بچی سے پالے گا اور ابھی جوان ہے، ابھی پردہ کرے گا کیسے؟ سائل نے جو کہا تو اس میں تو تایا ہے، تو چچا بھتیجی کا پردہ نہیں ہوتا. لیکن میں جنرل لے پالک کے لیے عرض کر رہا تھا کہ یہ ہے بہت سخت معاملہ. اچھا، اب لڑکا ہے، لڑکے کو پالا جس ماں نے پالا، اگر ماں وہ خالہ ہے مثال کے طور پہ، تب تو پردہ نہیں ہے. لیکن اگر وہ تائی ہے، تائی کا پردہ ہو جائے گا، چچی کا پردہ ہو جائے گا. تو لڑکا پالا تو اب یہ کہ جب بڑا ہو جائے گا، جب مرد و عورت کا معاملہ سمجھنے لگے گا، اس کو الگ رکھنا ہوگا، اور بالغ ہو گیا تو پردہ اس سے فرض ہو جائے گا. یہ پھر کوئی پردہ شاید کوئی کروڑوں میں کرتا ہو تو کرتا ہو، لاکھوں میں بھی کہنے کی ہمت نہیں ہے کہ کرتے ہو، ہے تصور ہی نہیں ہے. تو میرا بیٹا ہے، میں نے پالا ہے اس کو. یہاں تک کہ شادی ہوگی، کارڈ ہوگا، اس میں بھی اسی لے پالک والے باپ کا نام لکھا جائے گا. یہ دوسرا گناہ ہے. باپ تو اس کو کہہ ہی نہیں سکتے نا، باپ تو اس کا جو بھی تھا وہی ہے، پالنے سے باپ نہیں بن جائے گا. تو یہ اس پہ مسائل نازک ہیں. اب اس میں پردے سے بچنے کی بھی صورتیں ہیں کہ پردہ فرض نہ ہو، لیکن یہ بھی دشوار ہے. یوں مطلب بہت دشواری ہے لے پالک لینے میں. اس لیے اس سے تو احتیاط میں ہی حافظ رکھتی ہے، لیکن ہے جائز. کوئی یہ نہیں کہ ناجائز ہے لے پالک لینا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.